नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन करम, इससे पहले हमने सजदा साहब के मुताल्लिक़ कुछ गुफ्तगू की। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आपको वो समझ आ गई होगी और उम्मीद है कि आप उससे नफ़ा भी उठाएंगे। अभी जो हमारा मौजू गुफ्तगू है वो है सजदा तिलावत। नाज़रीन करम, कुरान मजीद, फ़ुरक़ान हमीद अल्लाह की वो पाकीज़ा किताब है और बहुत अजीम किताब है, जो सरापा हिदायत किताब है, जो हमारे लिए एक रहनुमा किताब है, जिसमें ज़िंदगी के तमाम उसूल बयान किए गए हैं, इंसानियत की कामयाबी की तमाम मंज़िलें बयान हैं। कुरान करीम जितना मुक़द्दस है, जितना मुतहर है, जितना मुअज़्ज़म है, जितनी रिफ़ातें हैं कुरान की, जितनी बुलंदियाँ हैं, जितना मकाम और जितना एहतराम है, उतने ही कुरान करीम के आदाब हैं। कुरान करीम के आदाब जब तक हम मलहूज़ ख़ातिर रखेंगे तो कुरान करीम के अनवारात से हम पूरा फ़ायदा उठाएंगे। नाज़रीन कराम, सजदा तिलावत यानी कुरान करीम की तिलावत के ऊपर सजदा करना। बाज़ जगह कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसी इरशाद फरमाई है कि जिनके अंदर सजदे का ज़िक्र आता है, जहाँ सजदे का हुक्म आता है, तो वहाँ पर जब वो आयात जिनको आयात सजदा कहते हैं, आप कुरान करीम की जब तिलावत करें तो कुरान करीम की उन आयात के ऊपर एक साइड में हाशिए में सजदा लिखा होता है। तो वहाँ पर जब उन आयात पर हम पहुँचे, उन अल्फाज पर पहुँचे, तो वहाँ नाज़रीन कराम सजदा करना वाजिब हो जाता है, और अगर हम नहीं करेंगे तो गुनहगार होंगे। ये सजदा तिलावत क्या कहा जाता है, और सजदा तिलावत वजूब का दर्जा रखता है, ये वाजिब है। और सजदा तिलावत कुरान करीम पढ़ने वाले को, जो वो आयत सजदा पढ़ रहा है, उसके ऊपर भी वाजिब है, और जो सुन रहा है, जिसके कानों में आयत सजदा पड़ी है, उसके ऊपर भी वाजिब है। इसलिए बेहतर हुक्म यही है, मुस्तहब तरीक़ा यही है कि अगर आप तिलावत कर रहे हैं और आपको पता चल गया कि सजदा तिलावत में आयत तिलावत कर रहा हूँ, तो अपनी आवाज़ को आहिस्ता कर ले, ताकि दूसरों को जो है वो, बाज़ दफ़ा लोगों को पता नहीं होता, उनको मसाइल का इल्म नहीं होता, या आयत का पता नहीं होता कि यहाँ सजदा है, तो उनके ऊपर भी सजदा आ जाता है। या तो फिर आप बता दें कि जनाब मैंने सजदा की आयत तिलावत की है, मेरे ऊपर भी सजदा लाजिम हो गया, आप भी सजदा कर लें। तो ऐसा होता नहीं है। ऐसे सूरत में आयत सजदा को आहिस्ता तिलावत किया जाए। अगर आपने आयत सजदा तिलावत कर ली है तो सजदा तिलावत वाजिब हो गया। अब ये सजदा तिलावत कैसे करना है, सजदा तिलावत कब करना है, तो जैसे ही आयत सजदा ज़ुबान से निकली तो सजदा तो वाजिब हो गया। अब ये ज़रूरी नहीं है कि आप वहाँ फ़ौरन ही सजदा करें, फ़ौरन अदा कर लें, ये बहुत ज़्यादा बेहतर है। अगर बाद में कर लें फिर भी आपको गुंजाइश है। अब सजदा तिलावत के लिए तमाम वो शराइत ज़रूरी हैं जो नमाज के लिए हैं। मिसाल के तौर पर वज़ू का होना, जिस्म का पाक होना, कपड़े का पाक होना, जगह का पाक होना, नीयत का होना, ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं जो नमाज के लिए, नमाज के सजदों के लिए जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो इस सजदा तिलावत के लिए भी ज़रूरी है। अगर बगैर वज़ू के सजदा तिलावत किया तो सजदा अदा नहीं होगा, ये आपके ज़िम्मे वाजिब क़ायम रहेगा, और ये जब आपको याद आए आपके लिए करना ज़रूरी है, नहीं करेंगे तो गुनहगार हो। नाज़रीन कराम, सजदा तिलावत जो है कुरान करीम के अंदर तकरीबन 14 जगह पर सजदा तिलावत है। एक सूरत हज के आखिर में भी आता है, वहाँ भी सजदा लिखा हुआ है, लेकिन वो अहनाफ के यहाँ सजदा वाजिब नहीं है, सजदा तिलावत। तो इसको छोड़कर जो है 14 तकरीबन जगह ऐसी हैं जहाँ पर आयात सजदा है, और जिनको पढ़ने पर या सुनने पर सजदा तिलावत करना लाजिम हो जाता है। सजदा तिलावत अदा करने का तरीक़ा क्या है, तो बेहतर तरीक़ा तो यही है कि आप खड़े हों
اور کھڑے ہو کر آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیں۔ نماز کی طرح ہاتھ اٹھانا ضروری نہیں ہے، ہاتھ نہ اٹھائیں، بلکہ آپ ایسے ہی اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں چلے جائیں، اور سجدے میں جا کر 3 دفعہ سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں، اور اس کے بعد آپ کھڑے ہو جائیں۔ سلام پھیرنا بھی ضروری نہیں ہے، بس آپ کا سجدہ ہو گیا۔ لیکن اگر کوئی عذر ہے یا آپ بیٹھے ہیں نہیں کھڑے ہوئے، بیٹھے بیٹھے ہی اگر آپ اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں چلے گئے تو سجدہ تلاوت تو آپ کا ہو جائے گا، سجدہ تلاوت آپ کے ذمے سے ساقط ہو جائے گا، ادا ہو جائے گا، لیکن بہتر طریقہ یہی ہے کہ آپ کھڑے ہو کر سجدے میں جائیں، یہ آسان طریقہ ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور جو جس طرح عام نماز کا سجدہ ہوتا ہے یہ بھی بیائی نہیں، اسی طرح سجدہ ہے کہ قبلے کی طرف رخ ہو، یہ نہیں ہے کہ جدھر آپ کا رخ آیا اس طرف آپ سجدہ کر لیں، نہیں، قبلے کی طرف رخ ہونا بھی ضروری ہے کہ قبلے کی طرف ہی رخ۔ اور اگر کسی کے ذمے بہت سارے سجدے ہیں تو جب اس کو یاد ہے وہ کرتا رہے، جتنے اس کو یاد ہے اس کے حساب سے کرے، اور اگر نہیں کرے گا تو اس کے ذمے یہ لازم رہیں گے۔ اس میں ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ آپ ایک جگہ پر تلاوت کر رہے ہیں اور آپ نے لمبی تلاوت کی، اور آپ نے کئی آیات سجدہ تلاوت کر لی ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر، تو آیا اس صورت میں آپ کے اوپر کئی سجدے ہوں گے، اتنے ہی سجدے لازم ہوں گے جتنی آپ نے تلاوت کی ہیں، یا ایک ہی سجدہ کافی ہوگا؟ تو ناظرین کرام، ایسی صورت میں کہ جب آپ ایک جگہ پر ہی بیٹھے ہیں تو آپ کو ایک ہی سجدہ کرنا پڑے گا، ایک سجدے سے آپ کے سارے سجدے ادا ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ نے تلاوت کی، ایک آیت سجدہ تلاوت کی، درمیان میں اٹھ کر آپ چلے گئے، پانی پینے چلے گئے یا کوئی اور کام تھا، پھر آپ وہیں آ کر بیٹھ گئے اور اسی وقت آ کے بیٹھ گئے، آپ نے دوسری آیت سجدہ تلاوت کر لی، پھر آپ چلے گئے درمیان میں اٹھ کر، پھر آ کر آپ اپنے تیسری تلاوت آیت سجدہ کر لی، تو اب اس صورت میں آپ کے اوپر 3 سجدے لازم ہیں۔ یعنی جتنی مرتبہ آپ آیت سجدہ تلاوت کرنے کے بعد اٹھ کر مجلس سے چلے گئے، جگہ چھوڑ کر آپ نے دوبارہ پھر آ کر بیٹھے، تو اتنی ہی دفعہ آپ کے اوپر سجدہ تلاوت لازم ہوگا۔ ہاں، اگر ایک ہی جگہ پر بیٹھے بیٹھے آپ نے کئی دفعہ پڑھ لیا تو اس صورت میں جو ہے وہ ایک ہی سجدہ ہوگا۔ اور دوسرا یہ کہ اگر آپ نے نماز کے اندر سجدہ تلاوت کی ہے تو اب نماز کے اندر ہی سجدہ تلاوت ضروری ہے، جیسے یہ قرات کر رہے ہیں، جس طرح کہ رمضان مبارک کے اندر اکثر حفاظ حضرات سجدہ کی آیت تلاوت کر، اگر آپ عام نماز کے اندر نوافل کی نماز ہے یا فرضوں کی نماز ہے اس میں اگر آپ نے سجدہ تلاوت کیا ہے تو اب اس کو فوراً نماز کے اندر ہی ادا کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ نماز کے اندر اس کو سجدے کو ادا نہیں کر سکے تو آپ کا سجدہ جو ہے وہ اب اس کی قضا نہیں ہو سکتی، بلکہ اب توبہ اور استغفار اس کا جو ہے وہ ہے، اس توبہ استغفار کر لیا جائے۔ ناظرین کرام، اس کو سجدہ تلاوت کہتے ہیں، اور قرآن کریم کی آداب میں یہ بہترین ادب ہے، قرآن کریم کے حقوق میں یہ ایک حق ہے کہ جب آیت سجدہ پڑھی جائے تو وہاں اللہ کو سجدہ کیا جائے۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے گی، اور اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔